आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 75। अब हम देखेंगे कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या फरमाया कि सुम्मा बअसना मिन बादिहिम मूसा व हारून, फिर भेजा हमने मिन बादिहिम उनके बाद मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को। अब यहाँ पे बादिहिम को देखिए कि बादिहिम किसके बाद, कि हमने पहले भी ये आया पढ़ी थी आयत नंबर 74 में, सुम्मा बअसना मिन बादिहि रुसुलन। तो उसमें क्या हमने देखा था कि उसके बाद जो जैसे और नबी आए थे, जैसे हजरत हूद अलैहिस्सलाम, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत लूत अलैहिस्सलाम, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम, जो पूरे आते जा रहे थे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि उनके जितने भी नबी आ रहे थे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से उनके लिए हदायत लेके आ रहे थे। तो लेकिन जिन लोगों ने नहीं माना उन पे अल्लाह का अजाब आया था, और जिन्होंने माना अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको कामयाबियां अता कर दी। अब फिर क्या हुआ था कि मूसा और हारून को कहाँ पे भेजा, बनी इसराइल पे भेजा था, ठीक है। उनके ऊपर उनके नबी आ रहे हैं, दोनों नबी इला फिरऔना, ये किसकी तरफ आए हैं अभी, फिरऔन की तरफ, और ये नबी किसकी तरफ आएंगे, बनी इसराइल की तरफ। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पैगाम देके किसको भेजा था, फिरऔन को, व मलाइही, और उसके सरदारों को, बी आयातिना, अपनी आयात के साथ, अपने मोजज़ात के साथ। फस्तकबरू, तो उन्होंने तकब्बर किया। तकब्बर क्या था, नहीं माने। वो तो कहता था ना रब्बुकुमुल आला, कि मैं तुम्हारा रब हूं, तो उसने मानने से इनकार कर दिया। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वकानू कौमुम मुजरिमीन, तो वो जो कौम थी ना वो मुजरिम थी। जुर्म क्या था उनका, फस्तकबरू बी आयातिना, कि उन्होंने हमारी आयात से तकब्बर किया था। आज आप देखिए कि वो तो एक मौजज़ा दे के भेजा था ना, आज हमारे पास आयात नहीं है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की, है ना। ये कुरान की एक एक आया हमारे पास है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से। तो एक एक आया पे हमारा अमल किधर है, हम क्या कुरान के मुताबिक अमल करते हैं। हमारा इसमें कंपैरिजन जो हम देख रहे हैं ना, आप ये देखिए कि तकब्बर कैसे होता है, कि हमें पता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये फरमाया, लेकिन उसके बावजूद अमल करने में हम पीछे जब हट जाते हैं, तो हमारे अंदर क्या चीज होती है कि ये तो बड़ा, मेरे से ये नहीं होगा, ये तो मैं कर, एक कहा अल्लाह का हुक्म और एक क्या बंदे की ख्वाहिश। तो फस्तकबरू बिआयातिना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि वो कौम ही मुजरिम थी, वो लोग ही मुजरिम थे। तो आज हम अपने आप को इसी एंगल से देखेंगे। और आप देखिए कि इसमें तकब्बर के बारे में मैं पढ़ रही थी, जो मैं आपके साथ थोड़ा सा शेयर भी कर देती हूँ कि तकब्बर आखिर क्या है। आज के दौर में हम तो फिरौन नहीं है, हमारे पास तो ये बात नहीं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अगर फिरौन को कह रहे हैं तो वजह क्या है कहने की कि तकब्बर क्या था। तो तकब्बर किस एंगल से हम देख सकते हैं कि कहीं मेरी जात में तो वो नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयत नंबर सही बुखारी 4918, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें दोज़ख वालों के बारे में ना बताऊं कि हर वो बंदा जो बुरे अखलाक वाला है, अल्लाह अकबर, बुरे अखलाक वाला। बाज लोगों का अखलाक इतना बुरा होता है ऑनेस्टली, हालांकि मुसलमान है, लेकिन ऐसा होता है कि इसके तो मुंह ही ना लगो। अक्सर ये बात आपके मुंह से निकलती है ना, नहीं इसके तो मुंह ही ना लगो, ये तो बेइज्जती कर देगा, इसको तो ये भी नहीं पता कि कहाँ पे कैसी बात करनी है। बाज लोग इतने इरिटेटिंग होते हैं और इतने फोर्स के साथ सामने आते हैं कि बंदा अपने आप को अपनी, वो कहते हैं ना जिसको, कि अपनी इज्जत ही बचाता रह जाता है। वही बात रसूलुल्लाह ने फरमाया, बुरे अखलाक वाला और तकब्बर करने वाला, अल्लाह अकबर, कि वो लोग हैं जो दोज़ख वाले हैं। और फिर बुखारी की हदीस है 5783, रसूलुल्लाह गौर से सुनिएगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला क़यामत के दिन उस शख्स पर नजरे रहमत भी नहीं डालेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस शख्स पर नजरे रहमत भी नहीं डालेगा जिसने तकब्बर और गुरूर का लिबास पहना, जिसने तकब्बर और गुरूर का लिबास पहना। आप इसको थोड़ा सा अगली हदीस से थोड़ा सा और समझ आएगी। ये मुस्लिम की हदीस है 2085, अल्लाह अकबर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स तकब्बर से कपड़ा घसीट कर चलता है, क़यामत के दिन अल्लाह उसकी तरफ नजर तक नहीं फरमाएंगे। कपड़ा घसीट के चलता है। आप आज देखिए कि अक्सर क्या ब्राइडल के ड्रेसेस में आप जरा देखिए, इतना लंबा ब्राइडल का ड्रेस पीछे से चलता आता है। और ये क्यों करते हैं कि ऐसे कपड़े होने चाहिए कि किसी और के ऐसे ना हो। इस शान से मैं जाऊं क्योंकि मेरी शादी है, मैं दुल्हन हूं, कि लोग देखते ही रह जाएं। वो तो दुल्हन है ना, उसको छोड़ें, फिर हम अपने कपड़ों पे आते हैं।
میں تو آخر دولہے کی ماں ہوں، دلہن کی ماں ہوں، میرے کپڑے ایسے ہونے چاہیے، میں ایسے ہر ایک ماشاء مطلب ہر ایک تو نہیں کرتا، میں صرف آپ کو وہ ورڈز بتا رہی ہوں. اللہ نہ کرے یہ کوئی تانا نہیں ہے کہ اگر کہیں ہمارے اندر ہے تو یہ بہت بڑی بات ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رحمت کی نظر بھی نہیں ڈالیں گے. اور یہ پتہ ہے کیا، آنیسٹلی پتہ بھی نہیں چلتا کہ دل کے اندر کہیں شیطان یہ کمبخت یہ ڈال دیتا ہے کہ میں ایسی لگوں، میں ایسی لگوں، میں ایسی لگوں. بہت سے آدمی اور عورت دونوں کے لیے ہے. حضرت ابوبکر صدیق نے رسول اللہ کو کہا تھا جب یہ والی حدیث کے بعد کہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ میری تہمت جو باندھتے ہیں نا تو اس کا کونا جو ہے وہ زمین پہ لٹک جاتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے صدیق تو ان میں نہیں ہے، کیونکہ دل میں تکبر نہیں ہے. مطلب تم اس لیے نہیں کر رہے ہو کہ میں بتاؤں کہ میری شان کیا ہے یا میں میرے جیسا کوئی اور نہ لگے. یہ بڑی بات ہے سوچنے کی. اور پتہ ایک اور میں پہلے حدیث آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ یہ مسلم کی حدیث ہے، 91 انٹرنیشنل نمبر ہے اس کا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل ہی نہیں ہو سکتا. تو پھر اسی لیے اس چیز کو تو نکالنے کی ضرورت ہے نا کہ ہمیں یہ سمجھ آئے کہ اللہ اکبر، نہیں تکبر نہیں کرنا. تو آپ ایک پھر ٹیسٹ کرتے ہیں جب بھی کبھی ایسی چیز ہوتی ہے نا، آپ ہمیشہ اپنے آپ کو اس ٹیسٹ میں لے کے آیا کریں. آپ دیکھیں کہ اللہ اکبر کہیں ایسا تو نہیں میں ایسے کر رہی ہوں تو یہ، کیونکہ اکثر ہمیں یہ لگتا ہے نا وے آف لائف بن جاتی ہیں چیزیں اور ہمیں لگتا ہے نہیں ہم تو ایسا نہیں کر رہے ہیں، ہے نا. تو پھر ہم ایک ٹیسٹ سے اپنے آپ کو گزاریں. نمبر یہ کہ اگر آپ کو کسی نے یہ کہا کہ بیٹا، اچھا آپ دیکھیے وہاں پہ جو تھا نا کہ لباس لٹکنے کا، یہ وہ آدمی جو ہے نا ان کے لیے کیا حکم ہے کہ ان کے ٹخنے گھٹنے اوپر ٹخنے، ان کے ٹخنے جو ہے وہ نظر آنے چاہیے. مطلب ٹخنوں سے نیچے ان کا جو بھی اگر تہمت باندھی ہے یا انہوں نے ڈریس پہنا ہے یا جو بھی ان کا ہے تو وہ نظر آنے چاہیے، ہے نا. عورت کے لیے اس کو کور کرنا ہے، عورت کا سطر ہے وہ، ٹھیک ہے. اگر وہ اس کا کور نہیں ہوتا تو اس کو گناہ ہے، اور آدمی کا اگر کور ہوتا ہے تو گناہ ہے. یہ بات تو آپ سب کو پتہ ہے نا، سب ویری کامن. اور آج کا کمبخت کیپریز ایسی آئی ہیں کہ کسی کا پورا انہوں نے میک شور کیا ہوا ہے جو بھی انڈسٹری ہے اور ان کا کیا مطلب وہ چاہ رہے ہیں کرنے کے لیے کہ کسی طرح سے یہ ایک چیز ہو جائے کہ ان کو ہمارے جو فیشن ہے اس کے اندر وہ اتنا انڈلج ہو جائیں کہ ان کو یہ احساس ہی نہ ہو کہ وہ کتنا ہر وقت گناہ پورے وقت گناہ کی حالت میں ہے. تو آپ دیکھیے کہ اگر فار ایگزامپل بچی ہے، عورت بھی ہے، بچی تو چھوڑے تو آنٹیوں کی بات، چلے ہم اپنی بات کرتے ہیں کہ ہم کسی پارٹی میں گئے ہیں اور ہم نے جو کپڑے پہنے، لمبی قمیض بھی پہنی ہوئی ہے، فل سلیوز بھی پہنے ہوئے ہیں، نیچے جو پینٹ پہنی ہے وہ ہم نے کیپری پہنی ہوئی ہے. پینٹس آج کل پاکستان میں تو مارکیٹ میں جو کوئی پراپر پینٹ ہی نہیں ملتی ہے نا، پینٹ مینس کہ وہ جو پجامہ شلوار قمیض کے ساتھ ہوتا ہے. تو اب کیپری پہنی ہوئی ہے، نماز کا وقت ہے، ایک آنٹی بچاری میرے جیسی کوئی بیٹھ کے تو انہوں نے کہا کہ جی بیٹا یہ تو سطر کمپلیٹ نہیں ہوتا، تم نماز پڑھ رہی ہو تو وہ پھر کیا ہوگا. ان کا تو عادت ہی یہ ہے. ایک تو ہر جگہ پہ ایسی آنٹیاں کمبخت آ کے ہمارا بھی پارٹی خراب کر دیتی ہیں. یہ تو کمبخت میں ویسے بول رہی ہوں نا. مطلب کوئی بھی آپ اپنے دل کا حال اس لہجے میں پھر آپ اپنے دل کا حال دیکھیں، کیونکہ جس کے دل میں رائی کے برابر بھی تکبر کیا ہے کہ مجھے نہیں پتا، یہ ان کو کیا پتا فیشن کا، ان کو کیا پتا ایک پینڈو سی آنٹی اور آ کے میری جان کھا رہی ہے. سوچئے گا. نمبر 2 یہ کہ اگر ہمارے کسی غریب رشتہ دار نے ہمیں انوائٹ کیا ہے، ان کے گھر میں شادی ہے، اس نے انوائٹ کیا، اور کسی امیر رشتہ دار ہم مڈل میں ہیں، ٹھیک ہے، ان کی طرف سے انوائٹ آتا ہے تو ہمارے دل میں کیا چیز آتی ہے؟ ایک لالچ ادھر جانے کے لیے، اور ادھر کیا جانا ہے، اچھا پیسے بھیج دیتے ہیں. اگر بہت بھی ہوا نا پیسے بھیج دو، کوئی چیز بھیج دو، بس کہنا بہانہ کر دینا میں نے نہیں آنا، میرے پاس اب اتنا ٹائم ہے کہ اب سارا وقت ایسے ہی کرتے رہو، ہے نا. نمبر 3 یہ کہ اگر ہمارے بچے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے کہ ہمارے سب کے بچے ایسے ہوں، اگر ہمارے بچے ہمیں آ کے کہتے ہیں، کیونکہ آج کل تو میڈیا ہے اور وہ جان بھی لیتے ہیں، اور ایسے بچے جو بہت ماشاءاللہ جاننا چاہتے ہیں، وہ آ کے ہمیں کہتے ہیں کہ مام جو آپ کر رہے ہو نا دس از ناٹ رائٹ. فار ایگزامپل صدقہ دینے میں ہمیں پرانے زمانے کی عادت ہے نا، ہماری مائیں 7 دفعہ کر کے تو پھر صدقہ دیتی تھی. اب آپ کر رہے ہو، آپ کا بچہ کہتا ہے مام دس از ناٹ رائٹ، ڈونٹ ڈو دس، یہ تو مطلب یہ غلط ہے، اسلام میں ایسا نہیں ہے، کوئی بھی ایسی چیز. اور آپ سوچیں مجھے بتائے گا یہ، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ بدتمیز ہو گیا بچہ، مجھے بتا رہا ہے. تو کوئی بھی، یہ تو میں نے ایسے ریگولر ایگزامپل جو میرے اور آپ کی زندگیوں میں چل رہی ہوتی ہیں وہ میں نے بتائی ہیں. آپ کسی بھی ایگزامپل پہ اپنے آپ کو، یہ ٹیسٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیتے ہیں نا، ایک سانچے کے اندر ڈالتے جائے اور اپنے آپ کو ٹیسٹ کرتے جائیں
کہ इस सिचुएशन डालें उसके अंदर, और देखें क्योंकि हमने अपने अंदर से ये तकब्बर निकालना है, अगर राई के दाने के बराबर भी है तो भी निकालना है, क्योंकि वो जन्नत में दाखिल ही नहीं हो सकता। ये इतनी बड़ी बात है। तो अल्लाह अकबर। तो आइए जनाब हम वापस आते हैं कि हारून और मूसा को मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिरौन की तरफ और उसके सरदारों की तरफ भेजा था, क्योंकि आयात लेके जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मुअज्जिज़ात दिए थे उसके साथ, तो उन्होंने उसको नहीं माना, उनको तकब्बर किया। फलम्मा जाअहुम, तो जब आया उनके पास अल हक़्क़ु, हक, मिन इंदिना, हमारी तरफ से, क़ालू, तो उन्होंने कहा इन्ना हाज़ा लिसहरुन मुबीन, कि ये तो खुला जादू है। अब क्यों कहा उन्होंने ये खुला जादू है? क्योंकि वो ये चाहते थे, उस जमाने में जादू का बड़ा रवाज था। जादू क्या होता है कि दिखाया, एक करतब दिखाना, जैसे कहते हैं दिखाया जी अब कबूतर निकल के बाहर आ गया है तो अब देखो, या तो कुछ भी नहीं था तो ये जिंदा हो गया, तो ये चला गया, तो करतब दिखा रहा। तो उन्होंने कहा कि ये जो, क्योंकि उनके पास दो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुअज्जिज़ा दिए थे ना, एक असा था और दूसरा वो जो यद बैदा, जैसे हाथ डालो बाहर निकालो तो चमकता हुआ नजर आएगा। वो दो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मुअज्जिज़ा दिए थे। और मुअज्जिज़ात ऐसे क्यों दिए थे? क्योंकि हर नबी को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो मुअज्जिज़ा दिया था ना, वो उस जमाने में जो चीज उनकी बहुत ज्यादा ऐसा होता था कि ये तो जैसे तरक्की में बहुत बड़ी चीज होती थी। जैसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में तिब का ज़माना था, लोग बहुत उन्होंने तरक्की कर ली थी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी को काउंटर करने के लिए मुअज्जिज़ात दिए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो मुशरिकीन मक्का थे ना, मक्का के लोग, वो दूसरों को समझते थे जाहिल हैं ये, क्योंकि वो फसाहत और बलागत में कमाल का उनको उसके अंदर था, कमाल था उनका, कि उसके मुताबिक फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान का मुअज्जिज़ा दिया कि एक आयत भी लेके, पहले सूरा की बात होते होते अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि आयत ही ले आओ इसके मुकाबले में। इसी तरह से मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में जादू का वहां पे रवाज था, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी को काउंटर करने के लिए कि जब वो जादू लेके आएंगे, मुकाबला होएगा, तो उसको कैसे खत्म करना है और लोगों के सामने दिखाना है। दैट वाज द रीजन कि जब वो जादूगर आए थे, दे वर द टॉप ऑफ द जादूगर थे, तो वो जब अपना मुअज्जिज़ा लेके आए थे, जो सांप बन गए थे, जब उन्होंने रस्सियां फेंकी थी, तो जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब असा अपना फेंका था, तो वो असलहा बन गया था और खा लिया था उन्होंने सारे सांपों को। तो जादूगरों को फौरन समझ आ गई थी कि ओहो ये जादू नहीं है, क्योंकि उनके पास द पीक ऑफ द पीक जादू था ना। तो अब यहाँ पे देखिए, तो उन्होंने क्या कहा, फलम्मा जाअहुम, जब आया उनके पास हक, तो उन्होंने कहा कि ये जादू है, ताकि लोगों को ना लगे कि ये कोई ऐसी बात नहीं, उसकी अहमियत खत्म करने के लिए। और कहा मूसा ने अतकुलूना लिल हक़ी, कि क्या तुम कहते हो हक को, लम्मा जाअकुम, जब वो आया तुम्हारे पास, अस्सिहरुन हासा, कि क्या ये जादू है, तुम इसको जादू कहते हो। वला युफ्लिहु साहिरून, के साहिर जो जादूगर हैं वो तो फलाह ही नहीं पा सकते। अब यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा जादू के बारे में बता दूं, क्योंकि मैंने आपको वो जो नोटिफिकेशन भेजा था उसमें मैंने आपको जादू के बारे में थोड़ा सा कहा था कि मैं उसके बारे में बात करूंगी, क्योंकि बहुत से लोगों को बहुत सी गलत फहमियां होती हैं जादू के बारे में, कि हर एक को तो ये लगता है ना, अल्लाह ना करे कि मुझ पे जादू हो गया या कुछ भी। तो अब जादूगर क्या करते हैं कि ये शैतान और जिन्नात से हेल्प लेते हैं, नंबर 1, ठीक है। और फिर वो कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया वो ऐसी चीज, मतलब जादू सीखते हैं जो उन्हें नुकसान ही पहुंचाती है और उन्हें कोई फायदा नहीं पहुंचाती है। कुरान में जब अल्लाह ने फरमा दिया तो फिर बात ही खत्म हो गई। अब नंबर 2 ये कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया उनसे जादू सीखते हैं जिसके जरिए वो मियाँ बीवी के माबैन तफरीक, अलहदगी पैदा कर देते हैं। ये आया जो थी, ये हारूत मारूत जो आए थे ना, 2 फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के जमाने में, ये उसके बारे में थी। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, अब हमारे ज़हन में याद है कि फरिश्ते जादू सिखा रहे हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्यों जादू सिखाया, जो कि कर ही रहे हैं कि वो मियाँ बीवी के अंदर तफरीक डाल रहे हैं। ये उस कौम की आजमाइश थी। और ये फरिश्ते जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया कि जब लोग इनके पास सीखने आते थे तो ये कहते थे कि हमसे ना सीखो, हम तुम्हारे लिए आजमाइश हैं, राइट। तो सीखते क्यों थे? अब देखिए ये कितनी बड़ी बात है कि मियाँ बीवी के अंदर तफरीक करने की वजह से, और क्यों तफरीक हो जाए, ताकि वो घर टूटेगा तो फिर क्या होगा कि उसके जो बच्चे हैं ना उस घर के, वो बिखर जाएंगे, आने वाली पूरी नस्ल तबाह हो जाएगी। क्योंकि जिस घर में जैसे तलाक हो जाती है, बच्चे होते हैं या हस्बैंड फौत हो जाते हैं, तो बच्चे देखिए जब घर टूटता है ना, तो जो बच्चे हैं ना वो बेचारे बहुत तकलीफ में आ जाते हैं। लेकिन यहाँ पे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि वो जादू से क्या कर रहे थे। अच्छा, अब आगे इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छे से समझ आएगी।
اب تو ہمارا کوشچن یہ ہونا چاہیے کہ کیا جادو اثر کرتا ہے؟ تو اب یہ دیکھیے قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ کسی کو اس جادو سے نقصان نہیں دے سکتے سوائے اللہ کے حکم کے. تو اب ہم کیا سوچیں کہ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ جادو کا اثر ہو جائے یا یہ بیمار ہو جائے یا پاگل ہو جائے؟ تو ایسا نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترمذی کی حدیث ہے، یہ بات جان لو کہ اگر ساری امت بھی تمہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ساری امت بھی تمہیں نقصان پہنچانے کے لیے اکٹھی ہو جائے تو وہ تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی سوائے اس کے جو اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے. مقدر میں لکھ دیا ہے نا. تو مقدر میں اگر لکھا ہوا ہے تو آپ نے کتنی دفعہ میں نے آپ کو یہ پڑھایا نا کہ تقدیر جو ہے، ہماری دعا جو ہے نا، وہ تقدیر سے لڑ پڑتی ہے. تو دعا کا ہتھیار تو اللہ نے دے دیا. اب دوسرا یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا نا کہ امت، پوری امت بھی جمع ہو جائے، سارے لوگ، سارے جادوگر، سارے کچھ اس میں آ جاتا ہے نا. ہر کوئی اگر اکٹھا ہو کے تمہیں نقصان پہنچانا چاہے تو نقصان نہیں پہنچا سکتا. وجہ کیا ہے؟ یہ تو مسلمانوں کے لیے اتنی بڑی نعمت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا کہ صبح شام کے اذکار جو ہیں وہ ہمیں ڈھانپ لیتے ہیں. اب دیکھیے، وہ آپ کو یاد ہے نا، میں نے آپ کو ابو ہریرہ کا قصہ سنایا تھا کہ رسول اللہ نے ان کو جو مال غنیمت تھا اس کے اوپر انہوں کی حفاظت کے لیے رکھا تھا، اور آخر میں جو تھا کہ وہ جن آتا تھا تو اس نے کہا کہ اچھا تم مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں کہ اگر تم آیت الکرسی پڑھو گے تو وہ پھر جنات تمہارا کوئی نقصان نہیں کر سکتے. تو جب بتایا رسول اللہ کو جا کے صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو انہوں نے کہا کہ کمبخت جھوٹا تھا لیکن بات سچی کہہ گیا. تو سارا کچھ تو ہمیں پتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ رات کو اور دن کو کیا کرنا، آیت الکرسی پڑھنی ہے، پھر معوذتین پڑھنی ہے، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق 3 دفعہ پڑھنی ہے، ہاتھ پہ اپنے ایسے پھونک مارنی ہے، اور پھر جہاں جہاں آپ کہا جاتا ہے اپنے اپنے کر دینا ہے، پھیر دینا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا یاد ہے نا کہ آخری وقت میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے، بہت زیادہ وہ نہیں کر سک رہے تھے، تو وہ کرتی تھی اور پھر ان سے پھونک کہتی تھی کہ آپ مار دیں، اور پھر وہ اپنی ہاتھ جو ہے وہ سارے پھیر دیتی تھی. اب میں اپنے یوزلی جب ہم ایسی باتیں پڑھتے ہیں تو ذرا تھوڑے سے ایسے ہوتے ہیں نا جو ماڈرن قسم کے اسلام کی طرف آتے ہیں، تو مشکل کیا ہوتی ہے، اگر آپ ان کو بتاتے ہیں نا تو دے آر ویری انٹو کہ یہ غلط کام ہے، یہ نہیں کرنا، بدعت نہیں، یہ غلط ہے، وہ ایسے والی چیزیں ہوتی ہیں. الحمدللہ وچ از گڈ آلسو. اچھا، میں نے اپنے ہسبینڈ کو بتایا جب وہ، کیونکہ وہ صبح شام یہ پڑھتے تھے، تو ایسے کہ آپ پڑھتی ہو نا تو آپ اپنے ہاتھ پہ 3 دفعہ ایسے کر کے تو پھیر لیا کرو. ان کا کیوں پھونک کیوں مارنی ہے، کوئی اسلام میں اس کے نہیں ہے، میں پڑھ لیتا ہوں کافی. ایسے نہیں سننا ہے. دیکھیں میں پھر ان کو حدیث پوری جا کے دکھائی، پھر جا کے انہوں نے کہیں یقین کیا، وچ از ویری گڈ الحمدللہ. کہ ایسا نہیں کہ جو بھی کہہ دو یقین کر لیں. اسی لیے میں آپ کو نمبر بھی بتاتی ہوں، میں آپ کو سارا بتا رہی ہوتی ہوں. آپ انٹرنیٹ پہ بھی اگر جاتے ہیں، آپ ایک لفظ بھی وہ لکھ لیتے ہیں تھوڑا سا شروع کا، تو آپ کی پوری حدیث نکل آتی ہے. اور قرآن 360 آئی تھنک اس کا ایپ جو ہے امیزنگ ایپ ہے، اس میں بھی آپ کو بہت سی ہیلپ مل جاتی ہے، اسپیشلی جو اسٹوڈنٹ آف نالج ہیں ان کے لیے آسانی ہوتی ہے. اچھا جی، اب دوسرا آگے جا کے دیکھیں کہ جادوگر جو ہے اس کی خصلت کے بارے میں متفقن علیہ حدیث ہے. متفقن علیہ اس کو کہتے ہیں جو بخاری اور مسلم دونوں میں ہوتی ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان اس جادوگر کاہن کی زبان پر جھوٹ چڑھا دیتا ہے اور وہ اس کے ساتھ مزید 100 جھوٹ ملا کر بکنا شروع ہو جاتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جس نے جادو کیا اس نے شرک کیا. اچھا جی، اب یہاں پہ ایک اور سوچنے کی بات ہے کہ جادوگر کا وہ لوگوں سے شرک کیسے کرواتا ہے. اب دیکھیے ہمارے ارد گرد بھی آپ دیکھیں گے بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہم پتہ ہے ویک کہاں پہ ہوتے ہیں، جب ہم کسی مشکل میں آ جاتے ہیں، اسپیشلی جب ہمارے لو ونس بہت بیمار ہوتے ہیں، ڈاکٹرز جواب دے دیتے ہیں، اس وقت آنیسٹلی ٹیسٹ کا وقت ہوتا ہے. وہ ٹیسٹ میں ہم آ کے کئی دفعہ بالکل فیل ہو جاتے ہیں. پھر ہمیں جہاں بھی امید لگتی ہے نا کہ کسی نے نیبر نے بتا دیا، کوئی پتہ لینے آیا تو اس نے بتا دیا کہ دیکھو تم پتہ ہے فلاں جگہ پہ جاؤ تو وہ ایسے کرتے ہیں، تو وہ یہ دم درود کرتے ہیں، وہ یہ دیتے ہیں، وہ یہ دیتے ہیں، اس سے یہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. اور پھر وہ اس وقت اس طرح کی چیزوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیے کہ وہ کرتے کیا ہے جادوگر،
کہ وہ اپنے پاس آنے والے لوگوں کو غیر اللہ کے نام جانور ذبح کرنے کا حکم دیتے ہیں، کیونکہ انہوں نے تو شیاطین کو خوش کرنا ہوتا ہے نا، اور وہ لوگوں کو وہم یہ ڈالتے ہیں کہ آنے والا جو بھی ان کے پاس ہوتا ہے نا، اس کے وہ بیماریاں اور اس کے حالات وہ جانتے ہیں، جو کہ وہ جنات سے ہیلپ لے کے وہ ان کو بتاتے ہیں، تو ان کو جو جاتا ہے نا اس کو ٹرسٹ ہو جاتا ہے کہ دیکھا ان کو کیسے پتا ہے کہ میں نے ایسے کیا، ان کو کیسے پتا ہے، اور وہ جب کچھ چیزیں میچ کرتی ہیں تو پھر وہ 100% ان پہ ٹرسٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور اپنا ایمان بھی واپس ضائع کر کے آ جاتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ ان کا کام کیا ہوتا ہے کہ میاں بیوی میں جھگڑا کرانا اور اولاد میں وہ کرنا، وہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا۔ اب ایک حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی جادوگر یا کاہن کے پاس آیا اور اس سے کوئی بات پوچھی، کاہن کے پاس گیا، اس سے کوئی بات پوچھی اور اس کی بات کو سچا سمجھا کہ یہ جو کہہ رہا ہے وہ ٹھیک ہے اور اس کی تصدیق بھی کی، تو اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل شدہ دین و شریعت کے ساتھ کفر کا ارتکاب کر دیا کہ وہ مسلمان ہی نہیں رہا۔ اور جادوگر کی سزا کیا ہے؟ اب دیکھیے ہم مسلمان ہیں نا، ہمارا پاکستان میں تو ہر گھرانہ آلموسٹ مسلمان کا ہے، کھلے عام یہ چیزیں ہو رہی، ہمیں سب کو پتا ہوتا ہے فلاں جگہ فلاں محلے میں وہ جو آنٹی ہے نا وہ جادو کرتی ہیں، وہ تو تعویذ گنڈا بھی دیتی ہیں، تو وہ یہ کرتی ہیں، تو وہ یہ کرتی ہیں، اللہ اکبر، پھر بھی کوئی کچھ نہیں کرتا۔ آپ دیکھیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو تھے، وہ کہتے ہیں کہ جب وہ کسی گورنر کو بھیجتے تھے نا تو حکم نامہ یہ جاری کرتے تھے کہ ہر جادوگر مرد اور عورت کو قتل کر دو۔ یہ حضرت عمر کے زمانے کی بات میں آپ کو بتا رہی ہوں، شریعت بنا دی تھی انہوں نے کہ جہاں پہ کوئی جادوگر مرد یا عورت نظر آئے اس کو قتل کر دو۔ مطلب یہ حکومت کا کام ہے نا، ایسا نہیں کہ ہر ایک جائے اور اس کو قتل کر دے، جی یہ میں نے اس لیے کیا ہے، مطلب کیونکہ وہ تو حکمران تھے۔ تو آج ہمارے حکمران دیکھ لینا کیا کیا کر رہے ہوتے ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ آیت نمبر 102 میں فرمایا، اور وہ جانتے تھے کہ جو شخص ایسی چیزیں مطلب جادو وغیرہ کا خریدار ہوگا، جو جادو کرے گا یا جادو سیکھے گا، تو اس کا آخرت میں کچھ بھی حصہ نہیں ہے۔ پھر بھی کوئی سنتے ہیں، تو اس لیے میں نے سوچا تھا کہ یہ بھی جہاں جہاں جو ٹاپک آتا ہے وہ تھوڑا سا آگاہی ہو جاتی ہے تو ہمارا الحمدللہ آسانی ہو جاتی ہے ہم لوگوں کے لیے کہ ہم کسی کے سامنے بات کرتے ہیں تو ہمارے پاس وہ آیات بھی ہوتی ہیں، ہمارے پاس احادیث ہوتی ہیں۔ جب بھی ہم نے کسی کو کچھ بتانا ہوتا ہے تو سب سے بڑی بات ہے کہ قرآن کو سامنے رکھا کریں، وہ آیات کو سامنے رکھا کریں ان کے، کہ دیکھیں قرآن کی اس آیا میں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، تو پتہ سننے والے پھر سن لیتے ہیں۔ اگر صرف ہم اپنی بات کرتے ہیں نا تو پھر مشکل ہو جاتا ہے۔ اچھا جی، اب آئیے آیت نمبر، کیا ٹائم ہوا ہے؟ 49، ہاں ابھی تھوڑا سا 10 منٹس ہیں۔ آیت نمبر 78، آیت نمبر 78 سورہ یونس، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا قالو، انہوں نے کہا کہ انہوں نے فرعون نے اور اس کے مالا جو اس کے سردار تھے، انہوں نے اجیتنا، کہ کیا تو آیا ہے ہمارے پاس، لتلفتنا، تاکہ تو پھیر دے ہمیں، اما وجدنا علیہ آباءنا، کہ جس پر ہمارے آباء و اجداد تھے، تو اس لیے ہمارے پاس آیا کہ تو ہمیں اسے پھیر دے۔ آج بھی یہی بات ہے، آج بھی یہی بات ہے۔ میں اپنی ذات میں دیکھوں، آپ اپنی ذات میں دیکھو، ہمیں جب کوئی کچھ کہتا ہے تو ہمیں کتنا غصہ آتا ہے کہ کیا مطلب ہے ہم یہ نہ کریں۔ امی تو ہم نے تو ساری وہاں، میری تو نانی بھی ایسے کرتی تھی، نانا بھی ایسے، ہمارے گھر میں دادا دادی بھی ایسے کرتے، پھوپھیاں بھی کرتی ہیں، خالائیں بھی کرتی ہیں، تو تمہیں کیا نیا دین ہے؟ وہ تو اتنے نیک تھے ماشاءاللہ، تہجد گزار بھی تھے، تو اگر ان کو نہیں پتا تھا تو تمہیں یہ نیا دین سکھانے آگے چلو جی، ایسے کہہ کے ہم بالکل ایسے کر دیتے ہیں۔ دیکھیں کہ پہلی امتوں نے بھی یہی کیا تھا، واللہ سٹیج وہی ہے، آدم علیہ السلام کے زمانے سے اب تک سٹیج وہی ہے، کردار بدل رہے ہیں، زمانہ وہی ہے، دن اور رات کا پھیر وہی ہے، کوئی دن لمبا زیادہ اور چھوٹا نہیں ہوا اس کے بعد، آدم علیہ السلام کے بعد وہی دن رات ہیں، انسان بدل رہے ہیں۔ ہم سوچتے اتنی ترقیاں کر کے ہم تو اتنے کامیاب ہو گئے، اور اب کیا یہ قرآن پاک پہ عمل کرنا تو بڑا مشکل ہے آج کل کے دور میں۔ ان کی ترقیاں دیکھیں جن کے اوپر عذاب آیا تھا۔ آپ دیکھیں فرعون کے زمانے میں جو ممی بناتے تھے نا، جو مر جاتا تھا اس کے اوپر وہ جو بھی چیزیں لگا کے اس کو سیو کرتے تھے، آج تک لوگوں کو نہیں پتا کہ وہ کیسے کرتے تھے۔ اس قوم کا پڑھے، وہ قوم عاد و سمود کا پڑھ کے دیکھیں کہ پہاڑوں میں 100 کمروں کے گھر جو بنے تھے، آج بھی نشانیاں ہیں، آج ہم بنا سکتے ہیں۔ ان کے پاس کون سی کرینیں تھی؟ ہم سمجھتے کہ ہم نے کر لیا ہے کچھ ایسے کہ اتنی ترقیاں چاند پہ پہنچ گئے، تو ہم تو قرآن تو اس زمانے وہ لوگ تھے، ان کو تو عقل ہی کوئی نہیں تھی، ان کے لیے نازل ہوا تھا لما فی الصدور، ہدایت ہے اور رحمت ہے مومنین کے لیے۔
भूल जाते हैं, इसको छोड़ेंगे तो कुछ भी नहीं हाथ में आएगा, वल्लाही दुनिया भी जाएगी और आखिरत भी जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, यही बात आप देखिए, उन्होंने कहा कि हमारे आबादात से जो हम चले आ रहे हैं, जो हमने सीखा उनसे या जो भी हम करते हैं, तो उससे हमें फेर देना चाहता है। वतकूना लकुमा, ताकि हो जाए तुम दोनों के लिए अल किब्रियाउ, बड़ाई फिल अर्दी, जमीन में, कि तुम्हें बड़ी इंपॉर्टेंस मिल जाए, लोग समझे कि बस हम अगर तुम्हारे पीछे लग गए तो सारी कौम तुम्हारे पीछे लग जाएगी, तो तुम इसलिए हमारे पास आए हो। वमा नहनु, और नहीं है हम लकुमा बिमुमिनीन, कि हम तुम दोनों पर ईमान लाने वाले नहीं हैं। अब यही यहाँ पे आप देखिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरैशी मक्का के पास गए थे पैगाम लेके, तो उन्होंने भी तो यही कहा था कि ये मतलब क्या, मतलब हमारे जो अबाइदात करते आ रहे हैं तो वो क्या गलत थे? एग्जैक्टली सेम चीज उस वक्त भी हुई थी कि अगर हमने तुम्हें मान लिया, तुम्हें क्या चाहिए? तुम्हें हुकूमत चाहिए, चलो हम उसका भी पार्ट दे देंगे। औरतें चाहिए, हम तुम्हें वो भी दे देंगे। ये चाहिए, माल चाहिए, वो भी दे देंगे। लेकिन इस बात को ना कहो, इस बात को छोड़ दो कि अल्लाह वाहिद है। क्योंकि मक्का के दौर में तो तीन ही चीजें थी ना, तौहीद पे काम हो रहा था, रिसालत पे काम हो रहा था और आखिरत पे काम हो रहा था। तो इनको ये था कि ये किसी तरह से कहना बंद कर दे। और वजह क्या थी? क्योंकि अब उनके जो दादा थे उसकी वजह से वो उनको कुछ कह भी नहीं सक रहे थे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखिए भैया ना, आज कुरान को जब हम सोच के पढ़ते हैं ना, जब हम उसकी तफसीर जानने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे मुंह पे आके हमें, वो कहते हैं ना, बोलना भी डर लगता है कि थप्पड़ ही पड़ रहे हैं हम लोगों को। तो आयत नंबर 79 अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, वक़ाल फ़िरऔन, और कहा फिरौन ने, ईतूनी कि लाओ मेरे पास बिकुल्ली साहिरिन अलीम, हर जादूगर माहिर को। वो जो मैंने आपको बताया ना कि जब मूसा अलैहिस्सलाम आए, उनका ये तो जादू है। और फिर उसने क्या कहा कि नकारा पूरे शहर में ये अनाउंस कर दो कि जो बहुत माहिर है, जो जिसको जादू का मतलब टॉप इल्म है ना, उसको तुम छांटी करके कि उनमें से जो भी जादूगर आते हैं उनको तुम लेके आओ ताकि ये मुकाबला करवाएं। और जब जादूगर आए उसके पास, तो क्या कहा था कि उन्होंने, कि आगे जाके इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे वो भी, कि उन्होंने आते ही जो कहा था कि फिर हमारे लिए उसमें क्या है, हमें क्या इनाम मिलेगा। तो फिर उन्होंने कहा कि तुम अगर मतलब तुम हरा देते हो इसको, तो फिर तो तुम्हें मैं अपने बहुत मुकर्रब लोगों में, जो आज महल के अंदर जो होते हैं ना, मैं मुकर्रब लोगों में तुम्हें शामिल कर लूंगा, मतलब उनको इनाम मिलेगा, क्योंकि फ्री में तो नहीं कर रहे थे ना। तो अब उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 80 में, फलम्मा जाअस सहरतु, और जब आगे जादूगर, कौला कहा लहुम, उनसे मूसा ने, अलकू मा अंतुम मुल्कून, कि अब तुम डालो जो तुम डालने वाले हो। अब मज़े की बात यह है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो यहाँ पे ये कहा ना कि मूसा अलैहिस्सलाम ने ये कहा, उससे पहले क्या था, जब इन्होंने नकारा पूरे शहर में अनाउंस करा दिया, अब जादूगर आ गए, तो इन्होंने दिन भी सिलेक्ट किया कि जो वो दिन था जैसे हमारा ईद का दिन होता है ना, उस तरह का एक दिन था जिसमें ये सारे इकट्ठे होते थे, पूरे लोग एक जगह पे इकट्ठे होते थे। तो उन्होंने, फिरौन ने कहा कि उस दिन ये मुकाबला होगा ताकि सारे लोगों के सामने एक दफा पता चल जाए कि मूसा जो है वो झूठ बोल रहा है। तो अब यहाँ पे उन्होंने वो दिन भी मुकर्रर कर लिया, अब जादूगर भी आ गया। अब सोचो सारे लोग, जरा इमेजिन करें कि वो देख रहे हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले जादूगरों को कहा कि तुम डालो जो तुम करना चाहते हो, तुम जादू दिखाओ जो कर रहे हो। फलम्मा, पस जब अलकौ, उन्होंने डाला, और कहा मूसा ने, माँ जी तुम भी असहर, कि ये जो तुम लेके आए हो चीजें तो जादू है पूरे का पूरा। इन्नल्लाह सयुबतिलहु, अल्लाह सुब्हानहू तआला बातिल कर देगा अनकरीब। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला युस्लिहु अमलल मुफसिदीन, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला मुफसिदों का अमल जो है उसको नहीं संवारता। अब मैंने आपको जादू का पूरा पहले समझा भी दिया ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला, देखिए जादू का तोड़ जादू से नहीं होता, जादू का जो तोड़ है वो कुरान से ही होगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयात से ही होगा। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया सयुबतिलहु, के बातिल कर देगा अल्लाह सुब्हानहू तआला अनकरीब। गौर से इसको भी अंडरलाइन कर लें ताकि आप इसकी डेप्थ को समझ सके कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको नहीं संवारता, उनके काम जो मुफसिद होते हैं। वयुहिक्कुल्लाहुल हक्का, कि सच्चा साबित कर दिखाया अल्लाह ने हक को, बिकलिमातिही, अपनी कलिमात से, अपने मोजज़ात से, वलौ करिहल मुजरिमून, कि अगरचे मुजरिमों को ये बहुत नापसंद हो। अब यहाँ पे मुजरिम किसको अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं? वही लोग जिन्होंने फस्तकबरू भी आयातिना, वहां भी हमने मुजरिम का पढ़ा था ना कि वो कौन लोग हैं जो अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं, तकब्बर करते हैं,
अल्लाह की आयात पढ़ के भी अमल नहीं करते। उनको लगता है कि नहीं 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 नहीं, मैं तो कहीं ज्यादा समझदार हूं, मेरी जिंदगी मुझे पता है कैसे गुजारनी है। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतनी छोटी छोटी चीजों पे थोड़ी मुझे पकड़ना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो बड़े कोई मसरूफ है ना कि हमें छोड़ देंगे ऐसे। अल्लाह अकबर। क्या टाइम है जी? 2-3 मिनट रह गए हैं। चले अगली आयत इंशाअल्लाह आई होप हो जाएगी। आयत नंबर 83 अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं फमा आमना, तो बस बात मानी ली मूसा की इल्ला मगर ज़ुर्रियतुम मिन कौमिही, कि ज़ुर्रियतुन मतलब कुछ चंद नौजवानों ने मिन कौमिही उसकी कौम से। अला क्यों? अला खौफ मिन फिरौना, फिरौन के खौफ से, व मलाई और उसके जो सरदार थे। तो आज देखिए कि सिर्फ चंद लोग ईमान लाए थे फिरौन की कौम से, जिसमें आता है कि हज़रत आसिया उनकी बीवी, जब उन्होंने देखा था और उनको ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसका सीना खोल दिया, उसमें वो ईमान लाई थी। एक मशाका थी जो उनके घर में वो जो बाल बनाती थी और संवारती थी, उसके वो ईमान ले आई थी। अल्लाह अकबर। तो के ये और कौन था? वो जो चंद ये बताया कि चंद नौजवान लाए थे। हाँ, और एक और था जो खाना पकाता था, इसका बावर्ची था। तो कुछ ही लोग थे। तो क्यों ईमान नहीं लाए थे? क्योंकि वो फिरौन से डरते थे। वो हुकूमत में था ना, और वो बड़ा जालिम था। आज भी आप देखिए कि सच बोलने से क्यों हम घबरा जाते हैं, क्यों हम पीछे हट जाते हैं। आज के दौर में भी हुकूमत जो है, आप देखिए कोई भी हुकूमत, मैं किसी वो सियासत की इधर बात नहीं कर रही हूँ, मुसलमानों की बात कर रही हूँ। कहीं पे भी आप कोई ऐसी बात करते हैं तो हुकूमत के डर से आप सच भी नहीं बोल सकते। कई दफा आपको ये डर लगता है, और अगर बोला तो फिर वो जो जुल्म करते हैं ना, वो भी दिखाते हैं, वो भी जाहिर कराते हैं कि देखो हम इस लेवल का जुल्म करेंगे कि तुम्हारी जुबानें बंद हो जाएंगी। कितने लोगों के साथ ऐसे हुआ और होता रहेगा। आप देखिए क्यों मुसलमान आज पिट रहे हैं, क्यों हम इतने जलीलो ख्वार हो रहे हैं। हम कभी सोचिए तो सही। आज भी आप देखिए कि हक की बात करते हुए हम ही जो, आप सोचिए फॉर एग्जांपल मैं अपनी जात की बात करूं कि पाकिस्तान जाते हुए हाय ना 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 अभी ना जाना, वो तो ये हो जाता है, वहां तो एयरपोर्ट पे भी पकड़ लेते। भाई क्यों पकड़ते हैं? तुमने कभी कोई बात तो नहीं ऐसी की हुई है, कोई उसको तो लाइक नहीं किया हुआ, फलां के बारे में तुमने ऐसी कोई बात तो नहीं की थी? ड्रा आम बंदे को भी ड्रा के जो बताए ना, ऐसे लोगों को देखिए। मैं ऑनेस्टली चलो छोड़े, अब आप सबको पता है सारी बात का, तो हम उसी टॉपिक पे रहते हैं कि क्या था कि फिरौन के खौफ से और उसके जो सरदार थे उनके खौफ से कि चंद ही लोग इस्लाम लाए थे। और जो उसकी इसने दिखाया कैसे था, जो मैं कह रही हूँ ना कि जुल्म करते हैं और वो दिखाते भी हैं, कि इसने अपनी वो जो मशाका थी उसको बुलाया, उसको कहा कि तुम, वो अपनी उसकी बेटी की कंघी कर रही थी, कहते कंघी गिरी तो उसने जब उठाया तो बिस्मिल्लाह कहा, तो उसने कहा कि तुम किसका मतलब, तुम क्या मेरे बाप के बारे में कह रही हो? तो उन्होंने कहा कि नहीं, तुम्हारे बाप का भी वही इलाह है जो मेरा इलाह है या तुम्हारा इलाह है, वो इलाह एक ही है। तो उस बच्ची ने जब अपने बाप को बताया तो उसने उसको बुलाया, उससे पूछा कि तुम किसकी बात कर रही हो? तो उसने वहां पे बड़ी बहादुरी से कहा कि हम सबका इलाह जो है वो एक ही है। तो फिरौन ने उसको कहा कि क्या मैं तुम्हारा इलाह नहीं हूं? उसने कहा कि नहीं, मेरा, हम सबका, तुम्हारा भी और मेरा भी इलाह एक है। तो उसने एक कढ़ाई नहीं होती, बड़ी सी देग समझ ले, मंगाई, और उसके अंदर तेल डाल के जब उसको इतना पकाया कि वो जब उस हालत में आ गया कि वो बर्निंग हालत में आ गया, तो उसके सामने उसके एक एक बच्चे को जलती हुई कढ़ाई में फेंका। और ऐसे तो बस दफा ये वहां पे हुआ था कि जब उसका आखिरी बच्चा जो उसकी गोद में था, जब वो रह गया ना, तो ये थोड़ा सा घबरा के पीछे हटी, ईमान थोड़ा सा। अल्लाह अकबर। मैं कहती हूँ किस्सा पढ़ना आसान लगता है, अपने आप को वहां पे रख के जरा देखें। हम तो मेरा ख्याल है अभी कढ़ाई मंगाने का हुक्म ही दिया होगा तो हम पहले से भाग जाएंगे कि जो आप कहते हैं मैं करने को तैयार हूं। उसने क्या किया था, वो बच्चा जो है ना, उसने ही अपनी माँ से बोला था कि माँ तू ऐसे पीछे ना हट, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू ताला, उसके वर्ड्स मैंने लिखे थे, हाँ, माँ बेखौफ व खतर इसमें कूद जा, बेशक दुनिया की सजा आखिरत के मुकाबले में बहुत हल्की है। तो वो बात सुन के फिर उसने अपने आप को भी उस आग में, उस तेल के अंदर डाल दिया था। तो इतना जालिम बादशाह था। तो उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू ताला ने फरमाया अन के यफ्तीना हम, कि वो फितने में डाल दे उन्हें, व इन्ना फिरौन लआलिन फिल अर्द, कि फिरौन जो है वो जमीन में बड़ा जालिम और बड़ा सरकश था, जिसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू ताला कह रहे हैं कि वो इतना जालिम और सरकश था। आप सोचें कि वो कैसा होगा। व इन्नहु लमिनल मुस्रिफीन, और बेशक वो हद से गुजरने वाला था। देखिए हम सब के पास ना
میں اور آپ اپنی ذات کے ساتھ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر چیز میں حد مقرر کی ہے. نہ کرنے والی حدیں بہت چھوٹی ہیں اور کرنے والی حدیں بہت بڑی ہیں. ہمیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ وہ جو نہ والی حد ہے نا وہ کدھر ہے. جب ہمیں وہ پتہ چل جائے گا تو ہماری زندگیاں بہت آسان ہو جائیں گی انشاءاللہ. جی ہم کوشش کریں گے اگلی کلاس میں ہم یہ بھی دیکھیں کہ مصرفین کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, کہیں ہم حد سے گزرنے والوں میں نہ ہو جائیں. کیونکہ مصرفین جو ہوتے ہیں نا وہ ظالم ہوتے ہیں, کیونکہ وہ حدیں کراس کرنے والے ہوتے ہیں, اور جو ظالم ہے نا اس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو بخشے گا نہیں. ظالم جو ہے آپ دیکھیں مظلوم کا خواہ وہ کافر ہے خواہ وہ اللہ کو نہیں مانتا, مطلب وہ کچھ بھی, وہ کہتے ہیں نا کہ وہ دہریا ہو جاتا ہے, کچھ بھی نہیں مانتا, پھر بھی مظلوم کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہوتے ہیں. اتنی بڑی بات ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ظلم کرنے سے بچائے. ہم یا تو فرعون کی بات پڑھیں نا, فرعون کا ظلم تو اپنی جگہ, آپ اپنی ذات میں دیکھیں کہ میں اپنے گھر میں ملکہ ہوں نا اپنے گھر کی, ایک ہسبینڈ اینڈ ایک وائف ہے, کہیں میں اپنی رعایا کے ساتھ ظلم تو نہیں کرتی ہوں. ظلم کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کو میں عمل کر رہی ہوں اور کروا رہی ہوں کہ نہیں کروا رہی. تو یہ یہاں کا فرعون تو قوم پہ بادشاہ تھا نا, میں اپنی اولاد پہ بادشاہ ہوں, وہ ملکہ ہوں. ملکہ کہہ کہ اچھا لگ رہا ہے. تو اینی وے انشاءاللہ جی اگلی دفعہ ہم دیکھیں گے, کوشش کریں گے کہ ہم اپنی ذات پہ ایک ایک آیت کو لے کے دیکھیں اور ہم اپنے آپ کی کریکشن کر سکیں تاکہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند آ جائیں. وقت کسی کے پاس بھی نہیں ہے, واللہ بالکل بھی نہیں ہے. اگر ہمیں 70 80 90 سال مل گئے تو بھی کیا ملا, آخر میں تو دردوں والی حال ہوتا ہے. اور اللہ نہ کرے کہ وہ عمر ملے جس میں بچے ہی اناؤنس کراتے پھرے مسجدوں میں کہ ہماری آسانیاں ہو جائیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ چلتا پھرتا ہم لوگوں کو لے جائے اور ایمان پہ لے جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جتنا وقت ہمارے پاس ہے نا, ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توفیق مانگتے ہیں کہ یا پاک پروردگار ہمیں سمجھ آ جائے اور ہمیں توبہ کرنے والا بنا دے. کیونکہ اللہ کی رضا میں راضی ہونے کا جو لذت ہے نا آنیسٹلی, وہ پتہ ہے جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق اپنی زندگی بدل رہے ہوتے ہیں تو وہ لمحے کا جو سرور ہے نا وہ آپ کو ایک اور لیول پہ لے جاتا ہے. آپ کو یہ لگتا ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہے. اب دنیا کی کوئی فکر نہیں ہوتی, دنیا ویسی واللہ اللہ راضی ہوتا ہے تو دنیا بھی راضی کر دیتے ہیں. شروع میں مشکل ہوتی ہے وہ, کیونکہ آزمائش بھی چڑھ رہی ہوتی ہے ہمارے اوپر کہ جی صبر کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. لیکن جب آپ ایک دفعہ صبر کر جاتے ہیں تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ مقام عطا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر وہ بندہ اللہ کا ولی اگر قسم کھا لے کسی بات پہ تو اللہ اس کی وہ بات بھی پوری کر دیتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ جب وہ ولی کوئی خاص نہیں ہوتے, آپ میں سے کوئی جو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے وہ اللہ کا ولی ہی ہوتا ہے. ہمیں پتہ نہیں ہوتا نا, لیکن انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اسی طرح سے قرآن کی ایک ایک آیت کو سمجھتے ہوئے آگے گزرتے رہیں. بہت ہی خوبصورت ریمائنڈر کہ سورۃ احزاب کی آیت نمبر 56 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, صلوا علیہ وسلموا تسلیما, کہ تم بھی نبی پر درود و سلام بھیجو. ترمذی کی حدیث ہے 1999 جس میں ابی بن کعب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ میں آپ پر کثرت سے درود بھیجتا ہوں, میں اپنی دعا کا کتنا حصہ درود کے لیے وقف کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنا تم چاہو. میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا میں اپنی دعا کا 1/4 حصہ وقف کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنا تم چاہو, لیکن اگر تم اسے زیادہ کر سکو. میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا میں اپنی دعا کا نصف حصہ وقف کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنا تم چاہو, لیکن اگر تم اس سے زیادہ کر سکو. میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا میں اپنی دعا کا 2/3 حصہ وقف کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت اچھا, لیکن اگر تو اس سے بھی زیادہ کر سکے. میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں اپنی دعا کا سارا حصہ درود و سلام کے لیے وقف کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تیری ہر پریشانی اور مشکل سے نجات کا باعث ہوگا اور تیرے گناہوں سے بخشش کا باعث ہوگا. سبحان اللہ. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے کچھ فرشتے زمین پر چلتے پھرتے رہتے ہیں اور وہ میری امت کی طرف سے مجھ پر سلام پہنچاتے ہیں. سبحان اللہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید.